अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आवाज न्यूज। मैं हूं इरम चौधरी। हुनर पुलिस के नवाही इलाकों में मुंतखब रहनुमा जहां पुलिस अफसर ने डाउन टाइट को रात के दिन एहतजाज के दौरान अपनी तदबीरों को आगे बढ़ाया। कुछ कानून नाफिज करने वाले इदारों से मुतालबा है कि वे ये पूछें कि आया ये शहर अभी भी उनकी मदद चाहता है। इतवार के रोज ट्रैफिक स्टॉप के दौरान साबिक ऑफिसर कंप्यूटर जो सफेद रंग की हैं 20 साल सियाफा मोटरसाइकिल को गोलियां मारने के बाद सैकड़ों मुजाहिरीन को हर रात भारी नफरी वाले ब्रुकलिन सेंटर पुलिस स्टेशन के बाहर जमा किया। मुजाहिरीन ने बेहयाई का नारा लगाया, बाजुकात इमारत के बाहर खड़ी हो गई। सिक्योरिटी गार्ड की पुलिस को हिलाकर रख दिया और अफसरान पर पानी की बोतलें बांध दी। पुलिस ने मुजाहिरीन को आंसू गैस के दस्ती बम, रबड़ की गोलियों, फ्लैट्स, बैंग दस्ती बमों और फसादात पुलिस की लंबी लाइन से भगा दिया। वजीर खरीदारी अनीता आनंद का कहना है कि मॉडर्ना से कनाडा में आने वाली वैक्सीन की फराहमी अप्रैल के बाकी हिस्सों में निफ्स कर दी जाएगी। आइंदा एक बयान में कहा गया है कि मॉडर्ना इस मुतवक्की 1.2 मिलियन की बजाय इस माह के आखिर तक अपनी वैक्सीन 6,50,000 खुराकें कनाडा भेजें। मॉडर्ना ने कहा है कि महदूद फराहमी उनकी पैदावारी सलाहियत के मुताबिक हद से ज्यादा आहिस्ता होने की वजह से है। कंपनी ने कनाडा को यह भी बताया कि दूसरे तिमाही में तरसील के लिए शेड्यूल 12.3 मिलियन में से 1 से 20 मिलियन खुराकें तीसरी तिमाही तक ताखीर का शिकार हो सकती हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि वफाकी हुकूमत अपने वादे पूरे करने के लिए दबाव डालती रही। इससे कबल जुमे के रोज कनाडा की मेडिकल एसोसिएशन गैर मामूली इक़दामात पर जोर दिया, जिनमें सूबाई सेहत की देखभाल मसाइल को बांटना और वैक्सीन की तकसीम के लिए फीकस नुक्ता नजर को छोड़ना शामिल है, ताकि कई सूबों में पैदा होने वाले कोविड-19 के बुरहान से निकाला जा सके। ओंटारियो हुकूमत नर्सों और सेहत की देखभाल करने वाले पेशावर अफराद के लिए दूसरे सूबों और इलाकों का रुख कर रही है, ताकि तेजी से दिए हुए अस्पतालों में मदद की जा सके जो कोविड-19 के मरीजों में इजाफे से दो चार है। टोरंटो के जरिए हासिल करदा एक खत में ओंटारियो के नायब वजीर सेहत हेलन एंगोस ने मुल्क भर में अपने तमाम मनसूबों को ओंटारियो में मोहलक वबाई बीमारी की वजह से अस्पताल की तंगी सलाहियत के बारे में लिखा। उन्होंने कहा है कि सुबह सेहत के इंसानी वसाइल की तलाश में फौरी तौर पर है। उसके हम मनसूबों से कहा है कि वो ज्यादातर ICU नर्सों और दीगर सेहत की देखभाल के पेशावर अंदाज को ओंटारियो भेज सकते हैं, ताकि इन मगलूब अस्पतालों की मदद करें। वजीर रमजान जस्टिन ट्रूडो ने जुमे को रोज कहा कि उनकी हुकूमत ओंटारियो में कतरे पिलाने की कोशिशों में मदद के लिए कनाडा के रेड क्रॉस को तैनात करने के लिए खड़ी है। ट्रूडो ने कहा कि खासतौर पर वैक्सीनेशन के बारे में ओंटारियो मजीद मुआवनत के लिए पहुंच गया है। मैं आज आपको बता सकता हूं कि हम उनके मोबाइल वैक्सीनेशन कनाडा के रेड क्रॉस को तैनात करने के साथ खड़े हैं। ये लोगों को खुराक लेने के बारे में जहां सूरत हाल इंतहाई संगीन है। ओंटारियो घर पर एक और क़याम का हुक्म जारी करता है। ये सिर्फ ग्रोसरी और फार्मेसियों में ज़ाती तौर पर खरीदारी की इजाज़त देता है। वैक्सीन रूल आउट के फेज 2 के हिस्से के तौर पर सबसे ज्यादा मुतासरा इलाकों में हर किसी को तरजीह देना है। ओंटारियो के क़याम के घर के हुक्म के तहत जिसे जरूरी सरगर्मी समझा जाता है। ओंटारियो ने मज़ीद तफसीलात से पर्दा उठा दिया है कि कौन फेज 2 में कोविड-19 वैक्सीन के अहल होगा। टोरंटो में कोविड-19 तशख़ीस मराकज़ की फहरिस्त जारी है। तेलंगाना हुकूमत ने मुल्क भर में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस की वजह से 10वीं जमात के इम्तिहानात मनसूख करने का फैसला कर लिया। ये फैसला CBSE के तहत 10वीं जमात के इम्तिहानात मनसूख करने और सेंटर बोर्ड के 12वीं के इम्तिहानात मुलतवी करने के एक दिन बाद किया गया। दीगर की रियासतों की तरह अब तेलंगाना में भी 10वीं और इंटर साल अव्वल के इम्तिहानात मनसूख कर दिए गए हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक हर 5 लाख से ज्यादा उम्मीदवार TSSC इम्तिहान में शिरकत के लिए हाजिर होते हैं। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आज एक बार फिर इस अज़्म को दोहराया कि 2 मई को मगरबी बंगाल के लिए एक नई सुबह का आगाज होगा और सोनार बंगला की तामीर का आगाज होगा। अमित शाह ने एक बार फिर NRC के नफाज का इशारा देते हुए कहा है कि मुल्क में दरअंदाजों को भगाने के लिए NRC भी नाफिज किया जा सकता है। ख्याल रही कि इससे कबल अमित शाह और BJP के दीगर लीडरों ने वाज़ेह लफ्जों में कहा था कि इस वक्त NRC के नफाज का कोई इदारा नहीं। राहुल गांधी को सयाह करार देते हुए अमित शाह ने कहा कि बंगाल में घूमने के लिए आए हैं, उन्हें मालूम नहीं कि NDA कौम परस्ती में यकीन रखती है और हिंदुस्तान को खुद इंसारी की तरफ लेकर जा रही है। दरअंदाजी के मामले पर शाह ने कहा है कि दरअंदाज
ہمارے نوجوانوں کی ملازمتیں اور غریبوں کا کھانا چھین رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم اقتدار میں آتے ہی شہریت ترمیمی ایکٹ کو نافذ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ بنگال میں 70 سال سے لوگ مقیم ہیں اور انہیں ہندوستانی شہریت نہیں ملی، وہ مہاجر کے طور پر زندگی گزار رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایسے لوگوں کو ہندوستانی ہونے کی شناخت دینے کے ساتھ ساتھ ان کی باز آبادکاری کے لیے بھی فنڈ مختص کیا ہے۔ تیز گیند باز دیپک چاہر کی خطرناک گیند بازی کی مدد سے چنئی سپر کنگز نے پنجاب کنگز کو آئی پی ایل 14 کے مقابلے میں جمعے کو یک طرفہ انداز میں 6 وکٹ سے شکست دے کر 2 میچز میں اپنی پہلی جیت درج کی۔ چنئی کے کپتان مہندر سنگھ دھونی کا یہ 200واں آئی پی ایل میچ تھا اور ان کی ٹیم نے شاندار جیت حاصل کی۔ چنئی نے پنجاب کو 20 اوورز میں 8 وکٹ پر 106 رن کے معمولی سکور پر روک دیا اور پھر 15.4 اوور میں 4 وکٹیں کھو کر 107 رن بنا کر آسانی سے جیت اپنے نام کر لی۔ چنئی نے ردراج کو جلد ہی گنوایا، لیکن فاف ڈوپلس اور معین علی نے دوسرے وکٹ کے لیے 66 رن جوڑ کر ٹیم کو جیت کی دہلیز پر پہنچا دیا۔ معین 31 گیندوں میں 7 چوکوں اور 1 چھکے کی مدد سے 46 رن بنا کر مورگن اشوک کی گیند پر شاہ رخ خان کے ہاتھوں کیچ ہو گئے۔ معین کا وکٹ 90 کے سکور پر گرا۔ میدان میں آنے والے سریش رینا 9 گیندوں پر 8 رن بنا کر محمد صفی کی باؤنسر پر وکٹ کیپر لوکیشن راہل کے ہاتھوں کیچ ہو گئے۔ امباٹی رائیڈو آتے ہی اپنی پہلی گیند اونچا کر گئے اور نکولس بورن نے آسانی سے کیچ پکڑ لیا۔ رائیڈو کا وکٹ 99 کے سکور پر گرا۔ ملکہ بلطانیہ نے اپنے شوہر شہزادہ فلپ کی آخری رسومات میں شریک ہونے والے خاندان کی اعلیٰ شخصیات کو فوجی وردی پہننے سے منع کیا۔ خبررساں ادارے کے مطابق ملک کے بیٹے شہزادہ اینڈریو اور پوتے شہزادہ ہیری کو کسی بھی قسم کی شرمناک صورتحال سے بچانے کے لیے ملکہ کی جانب سے یہ احکامات جاری کیے گئے۔ 99 سال کی عمر میں وفات پانے والے شہزادہ فلپ کی آخری رسومات سنیچر کو ونڈسر محل میں ادا کی جائے گی۔ بکنگم پیلس کی جانب سے جاری بیان کے مطابق شہزادہ فلپ کی آخری رسومات میں شامل ہونے والے شاہی خاندان کے اراکین فوجی یونیفارم کی بجائے رسمی لباس میں ملبوس ہوں گے۔ شاہی خاندان کی روایت کے مطابق ایسے موقع پر خاندان کے اراکین ملٹری یونیفارم زیب تن کرتے ہیں تاکہ انہیں ملنے والے اعزازی عہدے بھی نمایاں ہوں۔ تاہم شہزادہ ہیری کے شاہی ذمہ داریوں سے دستبردار ہونے کے بعد ان کی اعزازی فوجی عہدے بھی واپس لے لیے گئے تھے، جس کے بعد وہ اپنا فوجی یونیفارم پہننے کے اہل نہیں رہے۔ علاوہ ازیں ملکہ برطانیہ شہزادہ فلپ کی 61 سالہ بیٹے شہزادہ اینڈریو سے بھی ایڈمرل کا اعزازی عہدہ واپس لے لیا گیا تھا، جس کے بعد وہ اپنا فوجی یونیفارم نہیں پہن سکتے۔ امریکہ نے جمعرات کو روس پر اس کے ساورن قرضوں کے مارکیٹ سمیت وسیع پیمانے پر پابندی عائد کر دی۔ برطانوی خبر ایجنسی رویٹرز کے مطابق ان پابندیوں کا مقصد روس کو گزشتہ سال امریکی انتخابات میں مداخلت کرنے، سائبر ہیکنگ، یوکرائن میں چھیڑ چھاڑ کرنے اور دوسری مبینہ خطرناک کارروائیوں پر سزا دینا ہے۔ امریکی حکومت نے روسی کمپنی کو بلیک لسٹ اور روسی سفارتکاروں کو ملک بدر کیا، جبکہ امریکی بینکوں کو روس کے سینٹرل بینک، نیشنل ویلتھ فنڈ اور وزارت خزانہ سے سارن بانڈز لینے سے روک دیا۔ امریکی حکومت نے روس کو متنبہ کیا کہ مزید جرمانے بھی ممکن تھے، لیکن وہ اس کو بڑھانا نہیں چاہتے۔ دوسری جانب روسی وزارت خارجہ نے پابندیوں پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے امریکی سفیر کو طلب کیا تاکہ انہیں بتائے کہ جلد ہی جوابی اقدامات کا ایک سلسلہ عمل میں آئے گا۔ وزارت کے ترجمان نے یہ بھی کہا کہ ممکنہ سربراہی کانفرنس کو روکا جا سکتا ہے۔ محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کی جانب سے ڈیجیٹل خدمات کے معیار کو بہتر بناتے ہوئے تواصل پورٹل کا اضافہ کیا گیا ہے۔ جوازات کے ڈیجیٹل اکاؤنٹ ابشر پر فراہم کی گئی تواصل سروس کے ذریعے شہری اور تارکین جوازات سے متعلق قانونی معاملات بہتر طور پر حل کر سکتے ہیں، جس کے لیے انہیں دفتر جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ گھر بیٹھے معاملات آسانی سے انجام دیے جا سکتے ہیں۔ ابشر سروس کے ٹویٹر پر فراہم کی جانے والی خدمت تواصل کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اس سروس کے ذریعے وزٹ ویزے کی مدت میں توسیع سمیت نئی پاسپورٹ کی انٹری اور متعدد خدمات تواصل پورٹل پر فراہم کی گئی ہیں۔ تواصل سروس کے لیے ابشر پورٹل پر لاگ ان کرنے کے بعد عربی یا انگلش زبان کا انتخاب کریں۔ بعد ازاں خدماتی سروس میں جائیں اور خدماتی سروس کا انتخاب کے آپشن کو منتخب کرتے ہوئے 2 سروس ظاہر ہوں گی۔ پہلی پرسنل انفارمیشن، جس کے ذریعے تارکین جوازات اپنی فائل دیکھ سکتے ہیں، جبکہ دوسری سروس تواصل کی ہے۔
सऊदी के दारहुकूमत रियाज में पालतू शेर ने मालिक को हलाक कर दिया। सऊदी नौजवान शेर की तरबियत कर रहा था कि अचानक उसने मालिक को अपने पंजों में जकड़ लिया। वाकया रियाज के इलाके असली में पेश आया, जहां अब्दुर्रहमान नामी 25 साल नौजवान ने जुमेरात के रोज अपने पालतू शेर को तरबियत देने के लिए उसे पिंजरे से निकाला ही था कि अचानक शेर ने अपने मालिक पर हमला करके उसे हलाक कर दिया। आवाज न्यूज से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए आवाज न्यूज।